कराची में वकला का डिफेंस मोड पर जारी एहतजाज ख़त्म कर दिया गया। ट्रैफिक बहाल। एहतजाज के बायस मेन कोरंगी रोड डिफेंस मोड पुड़ेवाद सिग्नल आने जाने वाले दोनों रोड और अतराफ की सड़कें बंद रहीं। पुलिस हुकाम का कहना है कि चंद रोज़ पहले थाने में झगड़े पर वकला के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। आज वकला पुलिस एहलकारों पर मुकदमा दर्ज कराना चाहते थे। वकला कोर्ट ऑर्डर की कॉपी लाए हैं, लेकिन हमें ऑफिशियल ऑर्डर नहीं मिले। अमेरिका में तैनात पाकिस्तानी सफीर रिजवान सईद शेख का अमरीकी टीवी को इंटरव्यू। कहा, भारत ने हमला किया तो दो एटमी ताकतों के दरमियान जंग खतरनाक सूरत हाल इख्तियार कर सकती है। सदर ट्रंप मसला कश्मीर को हल करने के लिए इक़दाम करें। अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर ने कहा कि मसला कश्मीर दोनों ममालिक के दरमियान न्यूक्लियर फ्लैश पॉइंट है। पाक फौज की भारत को वार्निंग, जंग मुसल्लत की तो फैसला कुन जवाब दिया जाएगा। अदम इस्तेहकाम की भारतीय कोशिशों को कौमी अज़्म और वाज़ेह इक़दामात से शिकस्त दी जाएगी। पाकिस्तान के अवामी उमंगों का हर कीमत पर एहतराम किया जाएगा। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की ज़ेर सदारत कोर कमांडर्स कॉन्फ्रेंस। आर्मी चीफ ने कहा, पाकिस्तान की मुसल्लह अफ़वाज वतन के दिफा के लिए अपनी अवाम के साथ मुत्तहिद होकर खड़ी हैं। कोर कमांडर्स ने कहा, पहलगाम वाक़े के बाद भारतीय अफ़वाज लाइन ऑफ कंट्रोल पर मासूम शहरियों को मुसलसल निशाना बना रही हैं। भारतीय फ़ौज की गैर इंसानी और बिला इश्तियाल कार्रवाइयों का मौसर और भरपूर जवाब दिया जाएगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है कि सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात समेत बरादर ममालिक खित्ते में कशीदगी में कमी के लिए भारत पर जोर दें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से सऊदी अरब और मुत्तहदा अरब इमारात के सफ़ीरों की अलग अलग मुलाकात। वज़ीर आज़म ने कहा, पाकिस्तान की कामयाबियाँ ख़तरे में डालने और इक़्तिसादी तरक्की की राह से हटाने की भारतीय कोशिशें नाकाबिले फ़हम हैं। सऊदी अरब और UAE के सफ़ीरों ने कहा कि खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए पाकिस्तान के साथ मिलकर काम करना चाहते हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से कुवैत के सफ़ीर नासिर अब्दुर्रहमान जासिर की भी मुलाकात। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भारत को खबरदार कर दिया। कहा, पानी रोकने के लिए कोई स्ट्रक्चर बनाया तो उसे तबाह कर देंगे। जियो न्यूज़ के प्रोग्राम नया पाकिस्तान में गुफ्तगू में ख्वाजा आसिफ ने कहा, सिंतास माहिदे की खिलाफ वर्जी आसान नहीं, ये पाकिस्तान के खिलाफ ऐलान जंग होगा। माहिदे की खिलाफ वर्जी की गई तो पाकिस्तान इस स्ट्रक्चर को हमला करके तबाह कर देगा। पाक भारत कशीदगी के तनाजुर में कौमी असम्बली का इजलास 5 मई को बुलाने का फैसला। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ की ज़ेर सदारत इजलास में हुकूमती बयानी पर मुशावरत। कौमी असम्बली में भारत के खिलाफ मजम्मती करारदाद लाने और उसके मुसवदे पर भी मुशावरत। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास बुलाने पर भी गौर। इजलास में कौमी सलामती से मुताल्लिक़ उमूर पर कौमी इत्तफ़ाक़ राय पैदा करने और अपोजिशन से बातचीत पर भी मुशावरत। पाक भारत कशीदगी पर अक़वाम मुत्तहदा की सलामती कौंसिल का इजलास बुलाए जाने का इम्कान। अक़वाम मुत्तहदा की सलामती कौंसिल के सदर कहते हैं, सलामती कौंसिल का इजलास दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी में कमी लाने में मददगार हो सकता है। अक़वाम मुत्तहदा में पाकिस्तान के मुस्तक़िल मंदूब आसिफ इफ्तिखार की जानिब से खैर मक़दम। पाकिस्तान का सिंतास माहिदे की मअतली पर भारत को नोटिस देने का फैसला। माहिदा मअतल करने की ठोस वजूहात मांगी जाएंगी। इब्तदाई होमवर्क मुकम्मल, कानूनी और आइनी मुशावरत जारी। भारत की तरफ से सिंतास माहिदे की मअतली पर पाकिस्तान का आलमी फोरम्स पर भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाने पर गौर। नून लीग के सदर नवाज शरीफ का कहना है कि मुल्क के दिफा कौमी सलामती के लिए पार्लियामेंट में मौजूद तमाम सियासी जमातों का यकजबा होना खुशाइंद है। पार्लियामेंटेरियंस के इस किरदार से कौमी यकजहती को फ़रोग़ मिलेगा। सेनेटर इरफान सिद्दीकी से गुफ्तगू में नवाज शरीफ ने कहा, इख्तलाफ राय जमहूरियत का हुस्न है, लेकिन मुल्क के दिफा के अजीम मकसद के लिए हर तरह के इख्तलाफात को एक तरफ रखना अच्छी रिवायत है। यूरोपियन यूनियन खारजा उमूर की सरबराह काजा कैलस का पाक भारत वज़राए खारजा से राबता तहम्मुल का मुजाहिरा करने पर जोर। कहा, फरीक़ैन पर जोर दिया है कि सूरत हाल को बेहतर करने के लिए बातचीत को आगे बढ़ाएं। कशीदगी में इजाफा किसी के लिए सूदमंद नहीं। चेयरमैन सेनेट यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा है कि भारत पहले तफ्तीश फिर इल्ज़ाम तराशी करे।
کراچی میں تقریب سے خطاب میں کہا، بھارت کشمیر کے مسئلے کو دنیا سے چھپا نہیں سکتا۔ گورنر سندھ کامران خان ڈسوری نے کہا کہ مودی سرکار پاکستان کا پانی بند کرنا چاہتی ہے، قوم کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں، ہماری افواج ہر چیلنج کا مقابلہ کرنے کی بھرپور صلاحیت رکھتی ہے۔ تقریب سے گورنر خیبر پختونخوا فیصل کریم کنڈی کا بھی خطاب۔ کراچی میں کورنگی کراسنگ کے قریب واٹر ٹینکر کی ٹکر سے خاتون جاں بحق، واٹر ٹینکر ڈرائیور گرفتار، کورنگی میں ڈکیتی مزاحمت پر فائرنگ، ایک شخص جاں بحق، 2 زخمی۔ عالمی پریس فریڈم انڈیکس میں پاکستان کی تنزلی 152 سے 158 درجے پر آ گیا۔ آزادی صحافت پر لگنے والی قدغنیں تنزلی کی اہم وجہ قرار۔ عالمی صحافتی تنظیم رپورٹرز وداؤٹ بارڈرز نے 180 ممالک میں آزادی صحافت کی صورتحال پر نئی رپورٹ جاری کی۔ کشمیری رہنما میر وائز عمر فاروق نے کہا ہے کہ پہلگام واقعے سے ایک بار پھر ثابت ہو گیا کہ ایسے واقعات سے سب سے زیادہ کشمیریوں کو نقصان پہنچتا ہے۔ واقعے کی مذمت کے باوجود کشمیریوں کو کٹہرے میں کھڑا کیا جا رہا ہے، کشمیریوں پر کریک ڈاؤن کیے جا رہے ہیں، ہزاروں افراد کو حراست میں لیا گیا، کئی مکانوں کو دھماکوں سے اڑا کر متعدد کشمیریوں کو بے گھر کر دیا گیا۔ بھارتی میڈیا میں کشمیریوں کی کردار کشی کی جا رہی ہے، بڑے پیمانے پر سینکڑوں لوگوں کی بے دخلی نے بھی کئی خاندانوں کو تقسیم کر دیا۔ بھارت میں پاکستانیوں کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بند کرنے کا سلسلہ جاری، وزیر اعظم شہباز شریف اور ISPR کے سوشل میڈیا چینل بند کر دیے گئے۔ بھارت کی شکایت پر وزیر اعظم کے سوشل میڈیا چینل سے کاکول میں ان کے خطاب کی ویڈیو بھی ہٹا دی گئی۔ وزیر اعظم نے اپنے خطاب میں پہلگام حملے کی غیر جانبدارانہ تحقیقات میں تعاون کی پیشکش کی تھی۔ پاکستان کے معروف انگریزی روزنامے دی نیوز کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس، جیو نیوز کے خصوصی سیگمنٹ، سچویشن روم کے اینکر مبشر ہاشمی، اداکار فواد خان اور PSL کی فرنچائز لاہور قلندرز کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی بھارت میں بند کر دیے گئے۔ اس سے پہلے بھارت میں ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا پر دنیا بھر میں سب سے زیادہ دیکھے جانے والے مقبول ترین پاکستانی نیوز چینل جیو نیوز، جیو گروپ کے 2 مزید چینلز ہنسنا بنا ہے اور جیو سپر کو بھی ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا پر بند کیا جا چکا ہے۔ ماہرہ خان، ہانیہ عامر سمیت کئی پاکستانی فنکاروں اور ایتھلیٹ ارشد ندیم کے سوشل میڈیا اکاؤنٹس بھی بھارت میں بند کیے جا چکے ہیں۔ سینیٹر فیصل وارا نے کہا ہے کہ آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے کسی بین الاقوامی معاہدے کے بغیر انٹرنیشنل پلیٹ فارمز پر بھارتی چینلز اور ویب سائٹس بلاک کرا دیے ہیں۔ پاکستان بھارت کا ہر موقع اور ہر محاذ پر اینٹ کا جواب پتھر سے دے گا اور سود سمیت وصول کرے گا۔ یہ کے بعد دیگرے بھارتی لنکس بین الاقوامی سطح پر بند ہوتے جا رہے ہیں۔ آرمی چیف نے پہلے مرحلے میں ہی بھارتی ویب سائٹس کو بلاک کر دیا تھا۔ فیصل وارا کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے وہ کر دکھایا جو کبھی کوئی نہیں کر سکا۔ اور HPL PSL 10 میں پشاور زلمی کی تیسری فتح، ٹیبل پر ٹاپ ٹیم اسلام آباد یونائیٹڈ کو 6 وکٹ سے ہرا دیا۔